अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज की वीडियो एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो भी है और मैं आपसे कुछ बातें भी शेयर करना चाहती हूँ। मुझे ऐसे लगता है कि हर इंसान की अपनी राय होती है, वो सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है और सोशल मीडिया भड़ास निकालने की जगह है। मैं मतलब अक्सर सोचती थी कि लोग सोशल मीडिया पर बैठकर कैसे इतनी सारी बातें कर लेते हैं। फिर मेरे ऊपर जब इस तरह का हार्ड टाइम आया ना, यानी कि मुश्किलात कह लें, अ, हर तरह की, ठीक है, बीमारियां भी कह लें, वैसे भी कुछ हालात इंसान के अपसाइड डाउन होते रहते हैं। तो मुझे भी ये लगा कि सबसे बेहतरीन जगह ना ये सोशल मीडिया है। यहाँ पर बैठकर आप बहुत सारी बातें कर सकते हो, ठीक है, आ, जो आप अपनों से नहीं कर सकते। आजकल हमारे अपने जो है ना, वो सिर्फ इतने ही रह गए हैं कि हम उन्हें जी जी करेंगे तो वो हमारे अपने हैं, और अगर हम अपनी राय रखेंगे यानी उनसे जो है वो इख्तलाफ करेंगे तो वो आपके अपने नहीं रहेंगे। वो आपको ऐसे दिखाएंगे ना आगे से नज़रें, या कह लें या दो टोक जवाब कह लें, कि आप बस शर्मिंदा ही हो जाएंगे। तो रिश्तों में ना आजकल खलूस नहीं रह गया। पहले वक्तों में लोग इकट्ठे बैठते थे, बातें करते थे, एक दूसरे के साथ मिलते थे, शेयर करते थे, जिसे हम पंजाबी में कहते हैं ना, एक दूसरे की कसर खाते थे, इसलिए रिश्ते चलते थे। लेकिन आजकल ना हर बंदा दूसरे से आवाज़ार है, बेजार है, और दिलों में ना ऐसे खाम खा की नफ़रतें रखी हुई हैं। अगर एक बंदा अच्छा भी है ना, तो दूसरे ने उसके लिए इतनी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देनी है कि उस बेचारे ने भी ना ये सोचने पे मजबूर हो जाना है कि मैं इनसे साइड पे हो जाऊं। तो ऐसे करते करते ना हर रिश्ता एक दूसरे से दूर हो गया है, रिश्तों में खलूस ही नहीं है। बंदा किसी से बात ही नहीं कर सकता, तो फिर बंदा किससे बात करे? ठीक है, या तो अपने रब के सामने बैठ के बंदा बातें करे, ठीक है ना, और या बंदा अकेला बड़बड़ाता रहे, और या फिर अब ये लोगों ने निकाल लिया है कि सोशल मीडिया के ऊपर बैठ के बोलते रहो। मैं कहती थी कि लोग इतना ज़्यादा कैसे बोल लेते हैं, इतनी प्राइवेट बातें भी कर लेते हैं। अक्सर हमें इस तरह की वीडियो देख के लगता है ये बातें इन्हें नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन अब मुझे ऐसे लगता है कि ये तो फ्रस्ट्रेशन निकालने का बहुत अच्छा तरीका है। आप मतलब कि पूरा गुबार जो किसी के सामने नहीं निकाल सकते हो, आप यहाँ पे निकाल के रख सकते हो। आप मतलब रिलैक्स हो जाते हो सीधे वर्ड्स में मैं आपको कहूँ कि बंदा रिलैक्स हो जाता है। किससे के भाई, हर इंसान के साथ मुश्किलात हैं, हर इंसान के साथ प्रॉब्लम्स हैं, वो किससे शेयर करे? इंसान के साथ अल्लाह ने रिश्ते बनाए थे जहाँ हमसायों के भी हकूक़ रखे थे, तो वहाँ पर रिश्तेदारों के तो हकूक़ हैं ही ना, लेकिन कोई समझता ही नहीं है, नहीं समझता कोई भी। इसीलिए हर बंदा जो है वो अकेला रह गया, और स्पेशली जो बेटियाँ होती हैं ना, वो तो मैं कहती हूँ बिल्कुल ही अकेली रह गई हैं। अब वो अच्छी हैं या बुरी हैं, इस बहस में नहीं जाते हम, इस बहस को एक साइड पे कर दें। लेकिन ये हकीकत है कि बेटियाँ तो बिल्कुल ही अकेली रह जाती हैं, चाहे वो बेटी है, वो बहू है, वो माँ है, वो जिस भी रिश्ते में है, ठीक है ना, वो तो अकेली है। मतलब एक औरत इन द एंड एक माँ तो है ना, ठीक है, चले वो बीवी है, नंद है, खाला है, वटेवर, इतने सारे रिश्ते हैं, सब हैं, लेकिन जो मेन कैरेक्टर होता है ना, वो एक माँ होती है, क्योंकि एक बीवी है, उसके बच्चे हैं, उसका घर है, और वो अपना घर चलाने के लिए, अपने रिश्ते निभाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करती है। मैं 20-30% लोगों को निकाल के बात कर रही हूँ, जो बिल्कुल ही मतलब अक्ल से पैदल है, कि जिन्होंने तबाहियाँ मचाई हुई हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ। मैं बाकी बाकी लोगों की बात कर रही हूँ, कि जो एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहे हैं और कोशिश करते हैं रिश्तों को चलाने की, निभाने की, लेकिन उसके बावजूद जो है वो नाकाम रहते हैं। क्यों? या तो उनके आसपास वाले बुरे हैं तो वो इसलिए नाकाम है, या वो खुद बुरे हैं वो इसलिए नाकाम है। मतलब दोनों में से एक चीज़ है, पर रिश्ता इस टाइम पर हर हर किसी का नाकाम है। क्यों है ऐसा? हम किसी से बात नहीं कर सकते, हम किसी से शेयर नहीं कर सकते। हम अगर किसी के साथ चल रहे हैं, चाहे वो दोस्ती है, वो रिश्तेदारी है, इवन मियाँ बीवी भी हैं, तो आप जी जी करते रहोगे, यस यस करते रहोगे तो आप अच्छे हो। और जहाँ आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना है, तो कोई आपके सुनने के लिए तैयार ही नहीं होता। इवन हम खुद भी, हमारे
یہ نہیں کہ ہم دوسرے کی بات کریں، اگلے کی بات کریں، نہیں، ہم خود بھی اپنی بھی بات کریں. تو ٹیمپرامنٹ اتنے زیرو کیوں ہو گئے ہیں کہ مزاج کے خلاف بات کوئی سننا چاہتا ہی نہیں ہے، اور یہیں سے پرابلم شروع ہوتی ہیں، اور یہیں سے رشتے ایک دوسرے سے دور ہو گیا، رشتوں میں خلوص ہی نہیں رہا. آپ کسی سے بات کر لو، وہ آپ کے پیچھے مطلب عجیب ہی وہ آپ کے پیچھے باتیں کر رہا ہوگا. کیا رہ گیا ہے؟ مطلب میں اکثر سوچتی ہوں کہ بس ٹینشنز ہی رہ گئی ہیں لائف میں، سکون نہیں رہا. اور جو یورپ میں رہتے ہیں نا، ان کے تو مجھے لگتا ہے رشتے ہوتے ہی نہیں ہیں. وہ ایک کھلونا ہوتے ہیں جسے سب یوز کرتے ہیں، مطلب سب یوز کرتے ہیں، کوئی بھی ان کے ساتھ مخلص نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ان کو جب تک باقی سب کو ان کے ساتھ کام ہے نا تو وہ اچھے ہیں، وہ سب ان کی عزت کریں گے. اور جب ان کے کام نکل گئے ہیں نا تو آپ اکیلے ہو. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ ہر بندہ ریلائز نہیں کرتا، یہ ہر بندہ ریلائز کرتا ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں باہر رہنے والے اتنے پاگل بنے ہوتے ہیں ان رشتوں کے پیچھے. میرے رشتے میرے رشتے میرے رشتے کرتے رہتے ہیں، اپنے گھر پہ توجہ نہیں دیتے. اسپیشلی میں اس معاملے میں نا ہسبینڈس کو کہوں گی، بیویاں بھی ایسے کرتی ہیں، وہ بھی اپنے رشتہ داروں کو یا بہن بھائیوں کو یا اپنے ان کو پریورٹی دیتی ہیں، کیونکہ بہت دور بیٹھی ہوتی ہیں تو محبتیں زیادہ امڑ کے آ رہی ہوتی ہیں. لیکن جو ہسبینڈس مخلوق ہوتی ہے نا، وہ تو میں کہتی ہوں کہ مطلب وہ سمجھتے ہیں کہ بس انہوں نے زندگی لٹا ہی پچھلوں پہ دینی ہے، اور ان پچھلوں پہ زندگی لٹا کے نا وہ اپنی فیملی کو اگنور کر دیتے ہیں. اور ایسے زندگی گزر جاتی ہے عورتوں کی یورپ میں. بہت ڈیفیکلٹ لائف ہے یورپ میں، ہر گھر کی یہی کہانی ہے. 4 سال سکون کے گزرے ہیں تو یہ کہانی شروع ہو گئی، 2 سال سکون کے گزرے تو پھر ایسی کہانی شروع ہو گئی، کسی کی تو آتے ہی شروع ہو گئی. سٹرگل ہی سٹرگل ہے یہاں پر. اگر یہی پاکستان میں بیٹھے ہوتے نا تو سنیریو ڈیفرنٹ ہوتا، کوئی پوچھتا بھی نہ. لیکن کیونکہ باہر بیٹھے ہیں تو باہر والوں کی زندگی میں زہر گھولنا ہے. میں کیا کہوں، مطلب میرے پاس تو اب الفاظ ہی نہیں رہے. جب کہتے ہیں نا ایک بندہ کب بولنا شروع کرتا ہے، جب اس کی بس ہو جاتی ہے تو وہ بولنا شروع کرتا ہے. میں اپنے آس پاس بھی دیکھتی ہوں، میں اپنی آپ بیتی بھی کہتی ہوں. میں نے تو نہیں دیکھا آج تک کسی بھی باہر رہنے والے کو سکون کے ساتھ. یہاں پیسہ بھی ہے، یہاں پر آزادی بھی ہے، یہاں پر جو ہے وہ پاکستان والے مسئلے مسائل بھی نہیں ہیں، لیکن پاکستانیوں کے کریٹ کیے ہوئے مسئلے مسائل ہیں یہاں پر، جینے نہیں دیتے. میں کہتی ہوں بخش دو جو باہر رہتے ہیں ان کو. اچھا، اور سب سے زیادہ نقصان کس کا ہوتا ہے؟ ان کے اپنے فیملی ممبر کا ہوتا ہے. چلیں اگر سسرال کی بات کی جائے نا، بہوؤں کو ایک سائڈ پہ گولی مارو، اپنے بیٹوں کو اپنے بھائیوں کو اذیت دے رہے ہوتے ہیں یہ لوگ، ان کو مینٹلی ٹارچر کر رہے ہوتے ہیں. انہیں ان کے فیملی والوں کے حساب کا بھی نہیں چھوڑتے، اتنا ان کو مینٹلی ٹارچر کرتے ہیں یہ لوگ. کچھ نہیں بن سکتا ان لوگوں کا. تو یورپ، یو کے، امریکہ، کہیں بھی جو پردیسی رہتے ہیں ان کو میرا یہی میسیج ہے کہ ان پاکستانیوں کا ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ باہر رہنے والی فیملیز کو سکون کا سانس نہیں لینے دے سکتے. وہ چاہے کوئی نند ہے، وہ چاہے کوئی فیملی ممبر ہے، یا کوئی بھی ہے، مطلب آپ کی فیملی میں کوئی بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے جو آپ کے گھر کو نا مطلب کہ توڑ کے رکھ دے گا. وہ جینے نہیں دے گا آپ کو. کیوں؟ کیونکہ ان کا ایک پیارا یا پیاری باہر رہتے ہیں اور انہیں سانس نہیں آتا ان کے بغیر، ان سے کھانا ہضم نہیں ہوتا ان کے بغیر. ٹھیک ہے نا؟ اور یہ جو کھانے ہضم نہیں نہ ہوتے، یہ باہر رہنے والوں کے گھروں کو ڈسٹرب کرتے ہیں. تو اپنا خیال رکھیں، ان کا کوئی علاج نہیں ہے، اور ہم باہر بیٹھے ان کا کوئی علاج کر بھی نہیں سکتے. اپنے آپ کو سیف رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر پہ اپنے بچوں پہ توجہ دیں. بی پازیٹیو، اللہ سب کے لیے آسانیاں کرے گا. خوف کرنا چاہیے انسان کو، کیونکہ یہ مکافات عمل ہے، واپس لوٹ کے جائے گا ہی جائے گا. جیسی کرنی ویسی بھرنی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.